इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे चंद ख्वाब बताऊंगा जो ज़िंदगी के अंदर आसानी लाने वाले हैं इंशाअल्लाह और रहमान। ये ख्वाब आप सुनकर खुश भी होंगे और ख़ुशी भी महसूस करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से समझे ये आप पर इनाम भी है, फ़ज़ल भी है, करम भी है। और ऐसे ब्यूटीफुल ये ख्वाब हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक मोमिन बंदे पर इनाम ही रखे हैं। इतने खूबसूरत चंद ख्वाब मैं आपके सामने अर्ज़ कर देता हूँ। तकरीबन 5 ख्वाब मैं आपके सामने बयान करूँगा। एक छोटी सी वीडियो है, इसको ज़रूर कंप्लीट सुन लें। ऐसे ख्वाब हैं जो बंदे को फरावानी अता करते हैं, रिज़्क़ में बरकत अता करते हैं, खुशियाँ अता करेंगे इंशाअल्लाह। और खुशियों वाले पैगाम आपको मिलने शुरू होंगे। जो बंदा ऐसे ख्वाब देखता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का उस पर इनाम भी होता है, फ़ज़ल भी होता है, करम भी होता है, रहमत भी होती है, बरकत भी होती है। और लोगों का उसके साथ प्यार, मोहब्बत और तावन की बेमिसाल जो हैं वो चीज़ें इंशाअल्लाह और रहमान सामने आएंगी। नंबर 1, जल्दी के साथ आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें, अच्छे पैगाम को दूसरों के साथ शेयर करें। मेरा ये असल मकसद नहीं है, असल मकसद ये है कि अगर हमारे चैनल पर आप आएंगे तो हमारे पैगाम को ज़्यादा आगे शेयर करेंगे। जब हमारे पैगाम को आगे ज़्यादा शेयर करेंगे नेकी में आपका भी हिस्सा होगा, क्योंकि ये अच्छा पैगाम है, अच्छी एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये जो ख्वाब की ताबीर बनाई गई है ये आप तक पहुँचाने का मकसद है, ताकि हर बंदा जो है अगर परेशान है, तंग है, मुसीबत में है, गम में है, परेशानी में है, तो अगर ऐसा ख्वाब देखता है तो इंशाअल्लाह उसके लिए खुशहालियाँ हैं। दुआओं की कबूलियत का ये सिलसिला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे सच्चे ख्वाब पूरे कर दे और बुरे ख्वाबों से जो है हमें नजात दे दे। अच्छे ख्वाब हमें दिखाए और हमारे ख्वाब पूरे हों, ताकि ज़िंदगी के अंदर हमें जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुशखबरियाँ देनी हैं वो हमें ज़रूर हासिल हों। नंबर 1, ख्वाब के अंदर अगर कोई बंदा किसी को खुशबू देता है तो इसकी क्या ताबीर है। सुभान अल्लाह, ये ऐसे ख्वाब हैं जो पूछे भी गए हैं और बाज़ दफ़ा जो है इन ख्वाबों को ज़हन में भी लाया गया है। और ऐसे ख्वाब जो बंदा देख लेता है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का उस पर इनाम भी होता है। खुशबू ख्वाब के अंदर अगर कोई बंदा देता है ना तो उसकी ताबीर ये होती है कि उस बंदे की तरफ से आप अमन में आ जाएंगे इंशाअल्लाह और रहमान। उस बंदे की वजह से आप अमन में आएंगे। छोटी गुड़िया की आवाज़ भी आप शायद सुन रहे होंगे, वो भी कह रही है मेरी आवाज़ भी जो है ना वीडियो के अंदर जानी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक की बेटी को नेक करे। ये नन्ही गुड़िया है, मेरी बेटी है जिसका नाम है उसवा, तो वो भी आवाज़ें लगा रही है ना, पास ही लेटी हुई है। खुशबू ख्वाब के अंदर जो बंदा किसी को देता है तो इसका मतलब ये होता है कि आप उसकी तरफ से अमन में आ गए हैं इंशाअल्लाह और रहमान, और उससे आप फ़ायदा ही उठाएंगे। जो खुशबू ख्वाब के अंदर आपको देता है ना उससे फ़ायदा ही उठाएंगे, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एक बंदा खुशबू वाले के पास बैठता है लेकिन खुशबू ख़रीदता नहीं है तो उससे खुशबू आना शुरू हो जाती है। सुभान अल्लाह। और दूसरा बंदा आग वाले के पास बैठता है, कुछ चीज़ लेता नहीं है तो उस आग वाले से उस पर कपड़ों पर कोई ना कोई निशान है लग जाता है। भट्टी वाले के पास बैठता है तो अच्छे बंदे के पास बैठने से क्या होता है, अच्छी बातें मिलती हैं, और बुरे बंदे के पास बैठने से क्या होता है, बंदे की इज़्ज़त में, शान में कमी आती है। तो जो बंदा खुशबू किसी से लेता है तो उससे अमन में आएगा और वो उसके लिए दुआएं भी करेगा और खुशखबरियाँ भी इंशाअल्लाह वो बंदा हासिल करेगा। बड़ा ही खूबसूरत प्यारा माशाअल्लाह ये ख्वाब है। नंबर 2, ख्वाब के अंदर अगर कोई बंदा किसी को सलाम कर देता है तो इसकी क्या तबीर है। कहता है अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसकी तबीर ये है कि उस बंदे से आप जो हैं खैर की तवक्को रखें और वो आपके लिए दुआएं करता है। अगर आपका मुखलिस साथी है, प्यार करने वाला है, मोहब्बत करने वाला है, तो रियल के अंदर उसकी ज़्यादा इज़्ज़त, तौक़ीर और शान जो है मलहूज़ ख़ातर रखें। जो बंदा ख्वाब के अंदर सलाम करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये दिखाना चाहते हैं कि वो आपको दुआएँ दे रहा है और आपके हक़ में इंशाअल्लाह उसकी दुआएं कबूल होंगी। कुरान में भी है अगर आपको कोई अच्छा तोहफ़ा दे तो उससे बढ़ के उसको तोहफ़ा देना चाहिए। ये बंदा आपके साथ मुखलिस है। ऐसा ख्वाब जो है वो कभी कभार देखने में आता है, लेकिन जो बंदा देखता है इंशाअल्लाह और रहमान उसके लिए लोग बहुत सारी दुआएं जो हैं वो करते हैं। बड़ा ही खूबसूरत प्यारा और ख्वाब है। नंबर 3, ख्वाब के अंदर अगर कोई बंदा किसी को खजूर देता है तो इसकी क्या तबीर है। ये नहायत अहम और प्यारा ख्वाब है। खजूर का ख्वाब जो है ना वो तो है ही बरकत, वो तो है ही रिज़्क़ में फरावानी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस घर में खजूर होगी उस घर में फाका नहीं आएगा। तो मतलब क्या है, खजूर एक इतना अहम
پھل ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے یہ انعام ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس علاقے میں پیدا ہوئے، جس علاقے میں رہے، اس کو کھجوروں والا علاقہ بھی کہا جاتا ہے، مکہ اور مدینہ۔ وہاں کی کھجور ہی مشہور ہے، کوئی عمرے سے آتا ہے، حج سے آتا ہے، چلو اس کو مل کے آئیں اور ساتھ مکے مدینے کی کھجوریں کھا کے آئیں۔ سبحان اللہ۔ کھجور جو بندہ خواب کے اندر کسی کو دیتا ہے نا، وہ آپ کے ساتھ تعاون کرے گا، اور آپ کے ایسا تعاون ہوگا آپ کے ساتھ کہ اس میں آپ کی فراوانی اور خوشحالی شامل ہوگی انشاءاللہ الرحمن۔ بڑا ہی خوبصورت پیارا بیوٹیفل ماشاءاللہ یہ خواب ہے۔ اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے، ایسے خواب ہمیں اللہ دکھائے اور ہمارے خوابوں کو پورا بھی فرما دے، اور ریئل کے اندر اللہ ہمیں مکہ اور مدینہ دکھا دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ نمبر 4، خواب کے اندر اگر بندہ یہ چیز دیکھ لیتا ہے کہ اس کے سر پر یا گھر میں خوشحال بارش پڑ رہی ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اکثر خواب یہ پوچھا گیا ہے بارش کا۔ جو بندہ یہ خواب دیکھتا ہے نا کہ اس کے سر پر اور اس کے گھر میں یا جس جگہ پہ وہ موجود ہے، جس علاقے میں وہ موجود ہے، خوبصورت آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہوا کے ساتھ بارش ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ خوشحالیاں اس کا مقدر بنیں گی، کیونکہ جس جگہ پر بارش ہوتی ہے اس جگہ پر فراوانی آتی ہے، اس جگہ پر خوشحالی آتی ہے، اس جگہ کے جانور، چرند پرند، حیوان، فصلیں خوبصورت ہو جاتی ہیں، درخت چمکنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جس جگہ پر خوبصورت ٹھنڈی ہوا کے ساتھ بارش آتی ہے، انشاءاللہ الرحمن خوشحال علاقہ ہوگا، اور اللہ رب العزت اس کے رزق میں فراوانی اور برکت عطا فرما دیں گے۔ نمبر 5 اور آخری، جو کہ نہایت ہی اہم اور خوبصورت، میں آپ کے سامنے یہ 5 خواب رکھنے جا رہا تھا، جس میں سے آخری خواب جو ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ خواب کے اندر بندہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ اکثر خواب یہ پوچھا گیا زور کی نماز، عصر کی نماز، یا ایسے خواب جو ہیں وہ پوچھے جاتے ہیں، لیکن ایک بندہ خواب کے اندر جو ہے بیت اللہ میں نماز پڑھتا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ ایک تو حج کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، تو بیت اللہ کے اندر نماز پڑھتا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیت اللہ کے اندر ایک نماز یہ 1,00,000 نماز کا ثواب دیتی ہے، ایک نماز۔ اور جو بندہ جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق 27 نمازوں کا ثواب ملتا ہے جماعت کے ساتھ۔ تو اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ مرد حضرات جو ہیں وہ کوشش کیا کریں کہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں، 27 نمازوں کا ثواب، اور بیت اللہ کے اندر نماز پڑھنا جماعت کے ساتھ 27,00,000 نماز کا انشاءاللہ اس بندے کو ثواب ملے گا۔ تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اللہ رب العزت اس سے بہت سارا نیکی کا کام لیں گے انشاءاللہ۔ وہ بندہ نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصے دار ہوگا، اور اللہ رب العزت اس سے بہت زیادہ نیکی کا کام لیں گے۔ وہ خدمت کا کام یہ بھی نیکی میں آتا ہے، وہ صلح و رحمی کا کام وہ بھی نیکی میں آتا ہے، عدل و انصاف کا کام وہ بھی نیکی میں آتا ہے، یعنی اللہ رب العزت اس بندے کو زیادہ نیکیوں کے اندر کر دیں گے۔ اور اللہ کا قرآن بھی یہ بات کہتا ہے، اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا، جو متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، وہی کامیاب ہیں، وہ کامیاب لوگ ہیں جو متقی اور پرہیزگار ہیں۔ تو ناظرین ہیں، بیت اللہ کے اندر نماز زیادہ نیکیوں کی طرف لے کر جاتی ہے، سبحان اللہ۔ یہ 5 خواب تھے جو نہایت اہم، خوبصورت، پیارے تھے، بیوٹیفل تھے۔ اللہ رب العزت تمام ناظرین کو خوش رکھے، برکت عطا فرمائے۔ بہت ساری دعائیں ہیں آپ کے لیے، اور آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ ہمارا یوٹیوب چینل جو ہے وہ الحمدللہ آپ دیکھتے ہیں خواب کی تعبیر، اور آپ مجھ سے واقف ہی ہیں، حافظ امجد فروق المعبر، جو کہ خواب اور اس کی تعبیر کے حوالے سے الحمدللہ میں گفتگو کرتا ہوں۔ لائیو پروگرام اور دیگر ویڈیوز جو ہیں میرے چینل پر موجود ہوتی ہیں۔ لائیو پروگرام کے اندر بہت سارے سوالات ہوتے ہیں۔ یہ جو پلے لسٹ بنی ہے لائیو پروگرام کی یا دیگر ویڈیوز کی، اس کو ضرور واچ کیا کریں۔ انشاءاللہ الرحمن آپ کو بہت اہم مسائل اور خواب ملیں گے، جس میں بڑی ہی رہنمائی اللہ رب العزت کی طرف سے ہم نے کی ہے۔ اللہ رب العزت ہماری تمام کوشش کاوشوں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔